अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। प्रोग्राम हम और हमारी बातों में शामा नज़ीर हाजिर खिदमत है। नाजरीन, आज हम बात करेंगे अपने रिश्तों पर, और रिश्तों पर मैं हमेशा ही बात किया करती हूँ, उनकी मोहब्बतों पर, एक साथ जुड़े रहने पर। मेरी कोशिश होती है कि ये रिश्ते हमेशा जुड़े ही रहें, और मैं खुद ऐसा करती भी हूँ, चाहती भी हूँ। तो शायद इसी वजह से मैं ज़्यादातर रिश्तों के ऊपर बात करती हूँ, जो हमारे रिश्ते जो हमसे वाबस्ता हैं। मैं बात करना चाहूँगी आजकल जो हमारे रिश्तों में खुदगर्जी आ गई है। खुदगर्जी नहीं आना चाहिए। दोस्तियों में खुदगर्जी आ गई है। वो जो दोस्त हुआ करते हैं बचपन की, उनमें भी खुदगर्जी आ गई है। एक दूसरे को क्रॉस करने की सोचते हैं, तो क्यों है? ऐसा नहीं होना चाहिए। दोस्त तो दोस्त हुआ करते हैं, एक दूसरे पे जान दिया करते हैं, एक दूसरे का ख्याल किया करते हैं। मैंने सुना है और कहीं शायद पढ़ा भी था कि कहीं दोस्ती भी जन्नत में ले जाने का सबब बनेगी। और जन्नत में ले जाने के लिए तो बस छोटे छोटे से अमाल ही करने, कौन सा अमाल काम कर जाएगा और हमें जन्नत में पहुंचा देगा। कभी कभी हम बड़ी बड़ी नेकियां करते हैं और बड़े बड़े काम करते हैं और बड़ा फ़ख्र करते हैं कि हम जन्नती हैं, लेकिन ये तो किसी को नहीं पता है या नहीं। लेकिन बड़ा फ़ख्र करते हैं कि हम जन्नती हैं, हमारे तो अमाल इतने अच्छे हैं, लेकिन ये तो किसी को नहीं पता किसके अमाल कितने अच्छे हैं। जो सबकी नज़र में बहुत बुरा होता है, उसकी एक छोटा सा अमल ही अल्लाह को प्यारा हो जाता है और वो बदले में बहुत कुछ नवाज देता है। बात मेरी कहाँ से कहाँ निकल गई। मैं बात कर रही थी रिश्तों के ऊपर कि हमारे यहाँ आजकल जो रिश्तों में आजकल क्या, शायद ये हमारे नानी दादा और माँ बाप के टाइम से ही चला आ रहा हो कि हर एक इंसान को अपने दौर में शिकवा शिकायत हो रिश्तों से, और हर कोई अपने बचपन को ही अच्छा समझता हो, अच्छा कहता हो। तो मेरे नज़दीक भी मेरा बचपन बहुत अच्छा था, और अभी जो मैं जिस किस्म का माहौल देख रही हूँ और जो कुछ देख रही हूँ, सबसे बड़ी बात तो ये कि साइंस ने वाकई ही तरक्की की है। पहले की निस्बत अभी तो बहुत कुछ चीज़ें हैं जो हमारे सामने आई हैं और ईजाद हो चुकी हैं हमारे टाइम में, जो कि हमारे माँ बाप के टाइम में नहीं थी। और वही सारी चीज़ें जो हैं रिश्तों में खुदगर्जी भी लाई है, रिश्तों को दूर भी किया है आपस में। वो बात नहीं रही, वो मोहब्बतें नहीं रही जो कि हुआ करती थी। मैं ये कहना चाहूँगी कि रिश्तों को जोड़ के रखना चाहिए, रिश्तों की अहमियत को समझना चाहिए। एक दूसरे को हम लोग अभी मैं कहना चाहूँगी कि मोबाइल को लेकर ही मैं आपको बताना चाहूँगी कि मोबाइल पर हम बैठे हुए, मिलो दूर बैठे हुए एक इंसान को हम कमेंट्स कर रहे होते हैं, उसकी खैरियत पूछ रहे होते हैं, उसकी तबीयत पूछ रहे होते हैं। और जो बीमार हमारे बराबर में भाई होता है, बहन रहती है, उनको उनके बारे में हम इल्म नहीं रखते। हमें नहीं पता होता कि उनके घर में या उनके घर के क्या हालात हैं। आया उनके घर में कुछ प्रॉब्लम्स तो नहीं, वो लोग परेशान तो नहीं, या हमारा जो भाई बीमार था वो सही हुआ भी या नहीं, वो दवा लेकर आया भी या नहीं, उसका बुखार उतरा भी या नहीं, हमें ये ख्याल नहीं होता। हम बिल्कुल उसकी तबीयत नहीं पूछ रहे होते। मिलो बैठे किसी दूर शख्स की हम खैरियत होते हैं, तबीयत पूछ रहे होते हैं, खाने का पूछ रहे होते हैं, और अपनी खिदमत पेश कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं हमारे लाइफ की खिदमत हो तो बता। बराबर में बैठे, बराबर में रहते भाई से हम नहीं कहते, बहन से हम नहीं कहते कि हमारे लाइफ, कहना तो दूर की बात, ये तो हमारा फ़र्ज़ है बाखबर रहें, उनकी काम आए, उनकी खिदमत करें। लेकिन खिदमत तो दूर की बात है, हम तो ख़बर ही नहीं रहते। हम इतने बिज़ी, इतने ज़्यादा हो गए अपने मतलब हम रिश्तों के लिए क्या कहें, हम अपने लिए ही नहीं कर पाते। मैं कहना चाहूँगी कि प्लीज़ अपने आसपास रिश्तों को देखें, उनको पहचानें, उनको बताएं। अब तो बल्कि ये देखा गया है कि मैं बात कर रही हूँ कि बराबर में रहती हुई है या भाई की, साथ बैठे हुए, और जो मियाँ बीवी होते हैं उन्हीं के पास टाइम नहीं होता। साथ बैठे होते हैं लेकिन साथ
بیٹھے ایک ساتھ نہیں ہوتے، موبائل میں لگے ہو. یہ موبائل ہے کیا؟ یہ کیا بلا ہے؟ حالانکہ یہ چیز ہی پیاری ہے، بہت اچھی چیز ہے. اس نے دور کے لوگوں کو آپس میں جوڑ دیا ہے. لیکن یہ پاس والے لوگ دور کیوں ہو گئے ہیں؟ یہ پاس والے لوگوں کو بھی تو ایسے ہی پاس رہنا چاہیے. یہ آپس میں دور کیوں ہو گئے؟ شاید ہماری اپنی غفلت ہے، ہم کو مینیج نہیں کر پاتے، ہم سمجھ نہیں پاتے کہ ہمیں کون سا ٹائم کہاں دینا ہے، کتنا ٹائم دینا ہے. اگر ہم اپنے ٹائم کو صحیح طریقے سے استعمال کریں، یہ ہمارے جو ہمارے ساتھ رہتے ہوئے رشتے ہیں، جو ہم سے وابستہ ہیں، جو ہم سے منسلک ہیں، یہ ہمیں ان کو دینا ہے. یہ جو دور بیٹھے دور بسے لوگ ہیں، یہ ان سے بات کرنے کا ٹائم ہے، آدھا گھنٹہ ہے، 20 منٹ ہے، 1 گھنٹہ ہے، 2 گھنٹہ ہے. ہم ہر ایک کے لیے ٹائم کو مینیج کریں، ٹائم نکالیں سب کے لیے، اگنور کسی کو نہ کریں، لیکن خدا را ایک دوسرے سے جڑ کے رہیں. اور میں یہ کہنا چاہوں گی کہ کچھ ہمارے دوست احباب ایسے ہوتے ہیں کہ نام تو دوستی کا دیتے ہیں، لیکن جانے انجانے میں پتہ نہیں کہاں سے خود غرضی آ گئی ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو کراس کر رہے ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. دوست دوست ہوتا ہے، رشتے ہوتے ہیں، ہر رشتے کی اپنی اہمیت ہے. غلط فہمیاں اگر دلوں میں آ جائیں تو ان کو دور کرنا چاہیے. خاموش سے بیٹھ کر مطلب یہ سوچتے نہیں رہنا چاہیے کہ سامنے والے نے ایسا کیا ہے تو میں نے بھی کچھ کر کے دکھانا ہے. نہیں، ہمیں اس سے پوچھنا چاہیے، اس غلط فہمی کو دور کرنا چاہیے، اس کی وجہ چاہیے کہ کیا وجہ ہے، بات نہیں کر رہا، وہ کیوں کر رہا ہے، کیا وجہ ہے، وہ ٹائم کیوں نہیں دے رہا، یا ڈینس ہی نہیں ہے. بات سب لوگوں کی ہے، چاہے وہ ماں بہن بھائی ہو، دوست احباب ہو، ہمارے بچے ہو، سب کی بات ہے. ہمیں ایک دوسرے سے باخبر رہنا چاہیے، ایک دوسرے سے معلومات کرتے رہنا چاہیے. اگر کوئی خاموش ہے تو اس کی خاموشی کی وجہ بھی جاننے کی کوشش کرنی چاہیے کہ کیا وجہ ہے، وہ کیوں خاموش ہے. یہ نہیں کہ وہ پتہ نہیں خود کو کیا سمجھتی ہے یا خود کو کیا سمجھتا ہے. یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ اپنے آپ کو کچھ سمجھتی ہے یا یہ اپنے آپ کو کچھ سمجھتا ہے. نہیں، اس کی پیچھے وجہ جاننے کی کوشش کرنی چاہیے. کوئی پرابلم تو نہیں، کیا وجہ ہے، اس کے اندر چینجنگ کیوں آئی. اگر ہم جانیں گے تو اس کی وجہ سے ہماری بہت ساری غلط فہمیاں جو ہیں وہ دور ہو جائیں گی، اور ہماری زندگی بہت آسان اور بہت خوبصورت ہو جائے گی. جیسا کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں، زندگی بہت خوبصورت ہے، اسے اچھا سا جئیں، ہمیشہ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. پھر وہی کہوں گی، رشتوں کو جوڑ کے رکھیں. رشتے بہت قیمتی ہوتے ہیں. چیزیں قیمتی نہیں، چیزیں تو استعمال کرنے کے لیے ہوتی ہیں، سنبھال کے رکھنے کے لیے نہیں ہوتی. رشتے سنبھال کے رکھنے کے لیے ہوتے ہیں، رشتے قدر کرنے کے قابل ہوتے ہیں. ہم اپنے آس پاس بکھرے تمام رشتوں کو سمیٹ کے لے کے چلیں، زندگی بہت خوبصورت لگے گی. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. شمع نذیر کو اجازت دیجیے، اور اپنی کمنٹس کے ذریعے ضرور بتایا کریں جہاں جہاں میری غلطیاں ہوں، بتایا کریں کہ میں کہاں میری اصلاح ہوگی. کیونکہ مکمل تو کوئی بھی انسان نہیں ہوتا، نہ ہی اس کا کام مکمل ہوتا ہے. غلطیاں تو ہر انسان سے ہوتی ہیں، اور سیکھتے سیکھتے ہی انسان سیکھنے قابل بنتا ہے. تو میں چاہوں گی آپ لوگ میری اصلاح کریں، اور میری ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور سبسکرائب بھی کریں. اسی کے ساتھ شمع نذیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.